नाजरीन, एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जज अरशद हुसैन भुट्टा ने सानिया मोटरवे का फैसला सुना दिया। वो दो दरिंदे आबिद मल्ली और शफकत अली उर्फ बग्गा, इन दोनों मुल्ज़मान को सज़ाए मौत की सज़ा सुनाई गई है। 14 साल कैद भी सुनाई गई है। मैं सिर्फ इसका आपको एक बैकलॉग देता जाऊं कि 9 सितंबर को ये सानिया हुआ था और उसके बाद 13 सितंबर को वकारुल हसन जो था उसकी गिरफ्तारी हुई। उसके बाद 12 अक्टूबर को ऑलमोस्ट अराउंड मंथ आफ्टर दैट आबिद मल्ली को गिरफ्तार किया गया था। अदालत ने 17 दिनों के अंदर, और मेरे ख्याल में ये सबसे क्लोजेस्ट टाइमलाइन है जिसके अंदर अदालत ने इस केस को जेल ट्रायल किया और उसका फैसला फिर रिज़र्व किया गया था 3 मार्च को, जिसको सुनाया गया। इसके बाद 37 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड किए गए। गवाहान में मुतासरा खातून और मुकदमा मुद्दई का बयान भी कलमबंद किया गया था। ये पूरा प्रोसेस कैसे हुआ, किस तरह चीज़ों को लेकर चला गया, और ये जो टाइम लाइन है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। लोग कहते हैं इतनी जल्दी कभी भी फैसले नहीं आते, ना ही एविडेंस इतना प्रोवाइड किया जाता है। ये केसेस तो बड़े लंबे चलते हैं। इस पर बात करेंगे अपने प्रोग्राम के इस सेगमेंट में। मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है जमाल खान साहब ने। आप DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर हैं। थैंक यू वेरी मच जी शारिक साहब फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले मुझे बताइएगा, आर यू सेटिस्फाइड विद द आउटकम ऑफ दिस ट्रायल? जी एब्सोल्युटली, बिल्कुल। हमने जो केस तैयार किया था वो मैक्सिमम पनिशमेंट के लिए ही, जाहिर है पुलिस ये कोशिश करती है कि एविडेंस जमा करे और अदालत में पेश करे और ये साबित करे कि इन्होंने ये जुर्म किया था। और हमारी तफ्तीश के मुताबिक ये बिल्कुल इन्होंने किया था, और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऑनरेबल कोर्ट जो है वो उस एविडेंस को एक्सेप्ट करेगी और उसकी बेसिस पे इनको मैक्सिमम सज़ा देगी जो उन्होंने दी। तो मैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ इससे। ओके, ट्रायल की अगर मैं बात करूं चैलेंजेस को लेकर, बिकॉज जितने हम अभी देख रहे थे 37 गवाहान और उसके बाद गवाहान में मुतासरा खातून, और ये सारों को लेकर जाना, इनके जो बयानात थे उनको कलमबंद कराना, ये टाइम टेकिंग प्रोसेस था बहुत ज़्यादा। और फिर कमिंग बैक टू दैट कि 3 हफ्ते के अंदर ये सब कुछ क्लियर हुआ। इस पे क्या कमेंट करेंगे? जी देखिए, एक तो जो एंटी टेररिज्म कोर्ट के केसेस होते हैं वो बहुत जल्दी ख़त्म होते हैं। उनका एक टाइम, उसका पीरियड जो है वो लॉ के अंदर भी है। वो जो नॉर्मल हमारी कोर्ट्स हैं वो रूटीन के जैसे केसेस होते हैं उस तरह नहीं होते, वो जल्दी ख़त्म होते हैं। और दूसरी जो आपने बात फरमाई वो ज़ाहिर है पुलिस के हवाले से और प्रोसिक्यूशन के हवाले से भी उसमें बहुत एफर्ट थी। टीम्स मुख्तलिफ काम कर रही थी और उन्होंने इसमें कोई डिले नहीं होने दिया। तो ये आप ठीक फरमा रहे हैं कि जल्दी हुआ। उसकी ये दोनों वजूहात हैं कि एक तो ATC के केसेस जल्दी ख़त्म होते हैं, दूसरा पुलिस ने जो और प्रोसिक्यूशन ने जो अपना काम किया उसमें भी किसी किस्म का डिले नहीं आया। ठीक, अच्छा, एक चीज़ मैं इसी से बात करना चाहूँगा, वर्किंग ऑफ पुलिस एंड प्रोसिक्यूशन टुगेदर, क्योंकि हम पहले हमेशा देखते थे कि एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बड़ा स्ट्रांगली रहता था, लेकिन इस पर्टिकुलर केस के अंदर वर्किंग रिलेशनशिप कैसा रहा जी पुलिस का विद प्रोसिक्यूशन, जिसका रिजल्ट पूरी कौम जो है वो देख रही है 3 हफ्ते के अंदर रिजल्ट आया है? जी बहुत अहम सवाल है आपका, बहुत ही अहम सवाल है, और मुझे खुशी है कि आपने ये सवाल पूछा। पुलिस का और प्रोसिक्यूशन की जो कोऑपरेशन है इस केस में भी और दीगर जो रूटीन के केसेस हैं उनमें भी, वो पंजाब में बहुत अच्छी है। उसकी वजह से जो इन्वेस्टिगेशन की क्वालिटी है वो भी बेहतर हुई है। उसकी वजह से जो कन्विक्शन का रेट है हमारा वो भी बेहतर हुआ है। ज़ाहिर है प्रोसिक्यूशन अब पुलिस से एक अलहदा महकमा है। 2006 में प्रोसिक्यूशन एक्ट जो है वो पास हुआ था। उसके तहत प्रोसिक्यूशन पुलिस के जब हम केस ख़त्म कर लेते हैं और उसको चालान भिजवाते हैं तो उनके थ्रू वो वेट होते हैं और फिर आगे जाते हैं, तो उससे बहुत बेहतरी आई है। अगर कोई ये परसेप्शन है कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो ऐसा नहीं है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ज़रूर हो सकता है कि किसी लीगल पॉइंट के ऊपर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाए, लेकिन वो बिल्कुल प्रोफेशनल होता है, उसमें किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। और बहुत स्मूथली ये काम हमारा और प्रोसिक्यूशन का चल रहा है। बिल्कुल ठीक है। आप जिस तरह प्रोसिक्यूशन की बात करें, ये जो हमारा इस वक्त एग्जिस्टिंग पीनल सिस्टम है, एक फैसला, ये फैसला हो गया या पहले इस तरह के सानियात हुए जो हाईलाइट हो गया मीडिया के ऊपर, उसके ऊपर फोकस ज़्यादा हो जाता है। लेकिन जो हमारा डेली, मैं रोज़ाना की अगर बात करूं, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर इस तरह के जानवर फिर रहे हैं और ये सब कुछ हो रहा है, इसके ऊपर जो एग्जिस्टिंग पीनल सिस्टम है पाकिस्तान का, आपको लगता है उसको रीएड्रेस करने की ज़रूरत है या वो ठीक है?
دیکھیے جی، پینل سسٹم دنیا کا جہاں بھی کام کر رہا ہے اس میں اس کو ریوزٹ کرنے کی گنجائش تو ہمیشہ رہتی ہے. پاکستان کا پینل سسٹم کام کر رہا ہے، اوور برڈنڈ ضرور ہے، پولیس بھی بہت اوور برڈنڈ ہے، کام زیادہ ہے، ریسورسز کم ہیں، یہ ایشو ضرور ہے. اب لیجسلیشن جو ہے وہ تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے، آپ کو گزرتے ہوئے بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ اپنے سسٹمز کو، ان کی جو ایوولوشنری ٹریجیکٹری ہے ان کو دیکھنا پڑتا ہے، اس کو دیکھنا پڑتا ہے، اور قانون کو بدلنا پڑتا ہے بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ. مثال کے طور پہ آج سے کوئی 10 سال پہلے یا 20 سال پہلے فورینزک ایویڈنس کی تو کوئی گنجائش قانون میں تھی ہی نہیں. فورینزک ایویڈنس جو تھا وہ موجود ہی نہیں تھا. اب کوئی کیس ہم فورینزک ایویڈنس کے بغیر نہیں کر سکتے، اس میں وہ اس کا لازمی جز ہے. تو اس لیے یہ جو ہے، جو فورینزک ایویڈنس بیچ میں آ گیا ہے اس کے، اور ہم اس کو ظاہر ہے اس کے تھرو ہمارا کنوکشن ریٹ بہت بہتر ہوا ہے، یہ ایک مثال ہے اس ایوولوشن کی جس کا میں ذکر کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک. اچھا، دو چیزیں اور، اس کیس کو پولیس نے ہینڈل کیا اور انیشلی ہم نے دیکھا تھا بڑا ایک کرٹیسزم بھی آیا تھا آن ون آف دا اسٹیٹمنٹ، میں اس پہ اب بات نہیں کرنا چاہوں گا، لیکن اوور آل اگر آپ پولیس کے اندر اس کے اندر پرفارمنس دیکھیں، ہاؤ ڈو یو ریٹ اٹ؟ ایکسلنٹ. میں تو بہت مطمئن ہوں پولیس کی پرفارمنس سے. یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور ہوں، یہ میں بالکل آپ کو سچی بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے اس کیس کو پرسنلی اوورسی کیا ہے اور پروسیکیوشن کے ساتھ مل کے کیا ہے. تو اس میں پولیس کی پرفارمنس اس لیے بھی دیکھیے تھوڑی بہتر ہے کیونکہ اس کے اندر ایک ہیومن ایلیمنٹ بھی ہے. جو کچھ ہوا اس نے ہر ایک کو تکلیف پہنچائی، چاہے وہ عام شہری ہو یا وہ کسی ادارے میں کام کرتا ہو یا وہ پولیس والا ہو یا وہ پروسیکیوشن والا ہو. تکلیف تو سب کو ہوئی اس سے، اور ظاہر ہے چونکہ وہ آپ ایک پرسنل ایلیمنٹ اس کے اندر آ جاتا ہے تو آپ شاید ایکسٹرا ایفرٹ کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں. اس کیس میں ہمیں وہ نظر آتی ہے. دیگر بھی اس قسم کے جو کیسز ہیں، ریپ کیسز ہیں یا اور اس ٹائپ کے کیسز ہیں، اس میں ہم بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ پکڑیں لوگوں کو جنہوں نے اس قسم کی کبھی حرکتیں کی ہیں اور ان کو قانون کے مطابق سزا دیں. زینب جیسا کیس، ثانیہ موٹر وے جیسا کیس آئندہ نہ ہو، اس کو سدباب کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے اب؟ دیکھیے جی، اس کے تو دو ایسپیکٹس ہیں. اگر آپ کا اشارہ پولیس کی پریونشن کی طرف ہے تو وہ تو ہم کر رہے ہیں، پولیس کر رہی ہے، وہ پریونشن اس کی آپ کو نظر بھی آتی ہے، وہ ہو بھی رہی ہے. ایک اس کا ایلیمنٹ شاید اس سے بڑا ہے اور وہ ہے سوسائٹی کی اوور ہالنگ. جب تک آپ سوسائٹی کی جو اخلاقی اقدار ہیں ان کو جو پہلے کبھی ہوا کرتی تھیں ان کو واپس لے کر نہیں آئیں گے، یا اخلاق کے اوپر جو ہمارا شاید لیک آف فوکس ہے، مجھے پتہ نہیں یہ بات کرنی چاہیے کہ نہیں، لیکن اخلاقی طور پہ جو پچھلے شاید 20-30 سال میں جو تھوڑا سلائیڈ آیا ہے اس کو روکنے کی ضرورت ہے. اور شاید یہ سوشیولوجسٹ کا یا سائیکالوجسٹ کا کام ہے جو اس کو دیکھیں، پرکھیں اور پھر اس کے لیے ایک لاہ عمل جو ہے وہ بنائیں تاکہ سوسائٹی جو ہے وہ اپنے آپ کو اخلاقی طور سے بہتر کر سکے. بالکل ٹھیک. ابھی آپ نے سوسائٹی کی بات کی، لاسٹ مجھے ذرا بتائیے گا، ایسے وکٹم جو اس ٹراما سے گزر رہے ہیں ان کے لیے، میں نے دیکھا کہ ان کی جو آئیڈینٹی تھی ہماری بہن کی، ہماری بیٹی کی، وہ ہڈن رکھی گئی، اور ہیٹس آف ٹو دیٹ تھنگ، بہت کوشش کے باوجود بھی نہیں لوگوں کو آئیڈینٹی پتہ چلی. ایک جو پرسیپشن ہے کہ اگر پولیس نہ چاہے تو غلط کام نہیں ہو سکتے، اس کے اندر آپ کا کیا ویو پوائنٹ ہے؟ نہیں جی، یہ تو بہت سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے کہ پولیس نہ چاہے. بہت سی چیزیں پولیس پریونٹ کرتی ہے، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو پولیس پریونٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتی. پریونشن ایک جو سیکیورٹی کا پیراڈائم ہے پولیس کا، اس کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہے. ظاہر ہے کہ پریونٹ آپ نے کرنا ہے، اور اب لاہور کی حد تک میں بات کر رہا ہوں تو بہت بھرپور کوشش ہو رہی ہے کہ پریونشن جو ہے وہ ہو رہی ہے اور اس سے بہتر ہو. اس کے بعد پھر انویسٹیگیشن آ جاتی ہے، اس میں ملزموں کا پکڑنا اور پھر ان کو پروسیکیوٹ کرنا اور ان کی کنوکشن کرنا. پولیس تو ظاہر ہے کبھی یہ نہیں چاہتی کہ کرائم ہو، ان کا کام تو یہ ہے کہ کرائم نہ ہو. وہ ہم اپنی بھرپور کوشش کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جہاں انسان رہیں گے، جہاں پہ کانفلکٹس ہوں گے، معاملات بگڑیں گے تو کرائم بھی ہوگا. لاہور کے حوالے سے دیکھیں نا، دنیا کا 26واں بڑا شہر ہے. اس کی آبادی آپ دیکھ لیجئے، یعنی 1 کروڑ 20 لاکھ سے زیادہ ہے.
اور یہ اگرچہ بنیادی طور پہ تو اربن شہر ہے، لیکن اس کی پیریفری کے اوپر آپ کو دیہاتی علاقے بھی مل جاتے ہیں. تو اس کا جو کرائم کا پیٹرن ہے وہ بڑا ایک پیکیولر پیٹرن ہے. اس میں پولیس جو اپنی محدود وسائل میں کر سکتی ہے، میرے خیال ہے وہ بہت اچھی کارکردگی اور پرفارمنس ہے، اور ہم اس کو مزید بہتر بنا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. شارق جمال خان صاحب، تھینک یو ویری مچ جی، ویری گریٹفل ٹائم.